वेलकम बैक। अब हमारे साथ मौजूद हैं वफाकी वजीर मियाँ जावेद लतीफ़ साहब, मुस्लिम लीग नवाज़ के सीनियर रहनुमा है। मियाँ साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। मुझे ज़रा ये बताइएगा कि नून लीग इस वक्त कुछ मिक्स सिग्नल्स दे रही है। आप लोग इलेक्शन में जा रहे हैं, नहीं जा रहे 30 अप्रैल वाले, और क्या कुछ कंडीशंस चाहते हैं कि पहले कुछ चीज़ें हो जाएं उसके बाद इलेक्शन में जाएं? नहीं आदिल, कतन कंडीशनल किससे करेंगे? कोई फ्रीक होता है ना, उससे बंदा करता है। तो हमारा तो फ्रीक तो कोई है नहीं। अब आ जाए, जो आप बात करते हैं कि हम इलेक्शन में जा रहे हैं या नहीं, तो बात तो सीधी है कि कोई भी जनरल इंतखाबात हों, जब मुद्दत पूरी हो रही होती है तो आखिरी साल वैसे इलेक्शन का साल होता है किसी भी जमात के लिए। तो हम तो इलेक्शन में जा चुके हैं, हम कैंपेन कर रहे हैं, डिविजनल मीटिंग हो रही है, वर्कर कन्वेंशन हो रहे हैं, तो और यही तरीका होता है ना इलेक्शन में जाने का। 30 अप्रैल को जो पंजाब का इलेक्शन है, फिर उसमें आप जा रहे हैं, मतलब इसी तारीख पे? देखें, बात यह है कि इसी तारीख को होते हैं तो हम इलेक्शन में हैं, नहीं होते तो जब होंगे तब हैं। तो फिर आप लोगों के ऊपर है ना। इलेक्शन कमीशन तो अब तैयार है, आप लोग उनको रिसोर्सेज देंगे, फंड्स देंगे तो ही होगा ना। नहीं, अब आप ये देखें आदिल, आप भी पाकिस्तानी हैं, हम सब पाकिस्तानी हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि क्या पाकिस्तान के अंदर कौम का एतमाद बहाल करने का तरीका क्या है। वो होता है इलेक्शन का। अब इलेक्शन के बगैर आप कौम का फ्रेश मैंडेट हासिल आपको नहीं होता, कोई भी हुक्मरान हो, कोई भी हुकूमती जमात हो। अब आलम यह है कि आप पूरा साल इलेक्शन लड़ते रहेंगे, क्या मुल्क मुतहम्मल है इतने अखराजात का? आपके दीगर इश्यूज जो हैं, अब कोई किसी की ख्वाहिश पे तो ऐसा मेरा ख्याल मुमकिन नहीं है, लेकिन इसके बावजूद हम इलेक्शन की तैयारी में हैं। जब वो इलेक्शन होंगे हम बिल्कुल रेडी हैं। तो मियां साहब, इसके लिए दो रास्ते हैं ना अब आपके पास। एक रास्ता ये है कि आप लोग तहरीक इंसाफ को भी अपने साथ एंगेज करें, उनके साथ कोई मिड वे निकालें। पीपल्स पार्टी जिस तरह कह रही है कि हम इलेक्शन में जाने के लिए तैयार हैं, आप भी कह रहे हैं हम तैयार हैं, लेकिन अभी हालात आप लोग कह रहे हैं कि साजगार नहीं है, अगर फिर भी हुए तो हम चले जाएंगे। एक तरीका ये होगा कि आप उन्हें एंगेज करें और कोई मिडिल वे निकालें। दूसरा तरीका ये होगा आपको एज इट इज इसी डेट के ऊपर जाना पड़े जो डेट डिसाइड हो रही है। तीसरा तो इसके अलावा और कोई तरीका नहीं है इलेक्शंस को आगे ले जाने का। अब आप जो बात कर रहे हैं ना आदिल, एंगेज करने की, तो मुझे बताएं कि बकौल इनके हम तो रजिस्टर्ड डाकू हैं। डाकुओं के साथ रजिस्टर्ड जो सादक और अमीन है वो बैठने के लिए तैयार ना हो तो किस आप ना, वो जब चीफ एग्जीक्यूटिव था तब था वो अपोजिशन के साथ बात करने के लिए, ना आज वो अपोजिशन में है तब वो बात करने के लिए तैयार नहीं है। हाँ, वो बात करने के लिए तैयार है उन लोगों से जो आइन इजाजत नहीं देता, जिनसे आइन इजाजत देता है उससे वो बात करने के लिए तैयार नहीं है। वो समझता है कि जिस तरह मुझे लाया गया था, जिन हलकों ने लाए थे, मैं उन हलकों से बात करूं तो ठीक है, इनसे मुझे बात करने की जरूरत नहीं है। तो किससे बात अभी ये जो 2-3 दिन पहले उन्होंने एक इशारा दिया कि जी बातचीत करने के लिए मैं सबसे तैयार हूं, तो वो अभी हमारी बात होती है तो वो भी ये कहते हैं कि जी अगर ये बातचीत करें, वन टाइम अमेंडमेंट करें, क्योंकि अगर इलेक्शन को आगे ले जाना है तो कोई आईनी तरमीम एक दफ़ा वन टाइम अमेंडमेंट रिक्वायर्ड है, करें तो हम ये करने को तैयार हैं। वो बात आपकी ठीक है कि वो एक तरफ चोर डाकू भी कहते हैं, लेकिन साथ में जो है वो इलेक्शन के मामले में वो कहते हैं वन टाइम अमेंडमेंट करके हम बात करने को तैयार हैं। तो ऐसी किसी तजवीज़ पे भी गौर नहीं होगा कि इस नुक्ते पर बैठ जाएं, उनको बीच का रास्ता निकालें? आदिल बात सुने, हम बिल्कुल तैयार हैं। इलेक्शन ही पाकिस्तान के मसाइल का हल है, साफ शफाफ इंतखाबात। मगर उसके तकाजे क्या ये हैं कि आप अपनी मर्जी से असेंबली तोड़ो और अपनी मर्जी से डेट मांगो? अब आ जाए, अगर वो बात करना चाहते हैं तो बात हो सकती है, क्यों नहीं बात हो सकती कि हम कोई महीना डेढ़ पहले आ जाएं और ये जो रैटर लगाई हुई है इसने कि 2 असेंबलियों के फौरी इलेक्शन हो, एक वक्त में चारों असेंबलियों के और नेशनल असेंबली के इलेक्शन हो जाएंगे जुलाई अगस्त में। मियां साहब, जुलाई अगस्त तक हो सकते हैं, क्यों नहीं हो सकते? मुमकिन है ये, ठीक है। मियां साहब ये बताइएगा कि ये खान साहब की गिरफ्तारी में क्या रुकावट है? राना सनाउल्लाह साहब कहते हैं मैं गिरफ्तार करना चाहता हूं, लेकिन इत्तेहादियों से भी, सारे हुकूमत की इत्तेहादियों की हुकूमत है, हमें देखना पड़ेगा। उनकी गिरफ्तारी में रुकावट क्या है? क्योंकि जिस तरह पुलिस जाती है
اور جو کچھ وہاں پر سب کچھ ایک ماحول بنتا ہے اس سے سیاسی طور پہ آپ کو فائدہ تو نہیں ہوتا, نقصان ہوتا ہے؟ نہیں, اگر عادل آپ سمجھتے ہیں نا کہ اس ماحول سے سیاسی فائدہ کس کو ہوتا ہے, کسی کو, اور کسی دوسرے کو نقصان ہوتا ہے, تو تیسرا بھی ایک فریق ہے, وہ ہے ریاستی ادارے. اس سے ریاستی اداروں کی ریٹ جو ہے وہ کمزور ہوتی ہے. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جتھے اٹھیں اور وہ چاہیں کہ اس ڈیٹ کو میں گرفتاری نہیں دینا چاہتا اور ہم 1000-1500 بندہ اکٹھا کریں اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کو گالیاں دیں, دھمکائیں, جس طرح باقی اداروں میں بیٹھے لوگوں کو دھمکاتے ہیں اور اپنی مرضی کے فیصلے لینے کی خواہش کرتے ہیں. کیا اسی طرح ملک چل سکتا ہے؟ نہیں چل سکتا. اور دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں, جہاں تک تعلق ہے, اگر تو حکومت اس کو گرفتار کرنے کے لیے گئی ہے یا چھوڑ کے آ گئی ہے تو وہ بات آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ اس کا فائدہ یا نقصان ہو سکتا ہے. مگر اگر عدالت کہتی ہے کہ اس کو گرفتار کیا جائے یا قانون نافذ کرنے والے ادارے جو ہیں وہ قانون کی رٹ قائم کرنے کے لیے اس کو گرفتار کرنے کے لیے جاتے ہیں, تو کیا ہم ان کو کہیں گے کہ اس کو گرفتار نہ کرو؟ تو رکاوٹ کیا ہے میاں صاحب آپ کے خیال میں؟ رکاوٹ کیا چیز ہے جس کی وجہ سے یہ سب ممکن نہیں ہو پا رہا؟ رکاوٹ عادل وہی ہے جو بقول جسٹس شوکت صدیقی صاحب کے, کہ انہوں نے کہا تھا کہ 3 اداروں نے مل کے اس بت کو تراشا. اب آپ یہ دیکھیں کہ اگر ریاستی وسائل, ریاستی مشینری اس کو پہلوان بنانے کے لیے استعمال ہو اور دوسروں کو گرانے کے لیے استعمال ہو, خلاف استعمال ہو, تو پھر مجھے یہ آپ بتا دیں کہ کون اس کو گرفتار کر سکے گا, اور جن کو سزائیں دی گئی ہیں ان کو انصاف کون دے گا؟ تو آپ کے خیال میں ابھی بھی ان کی مدد ہو رہی ہے پیچھے سے؟ میں بالکل کلیئر ہوں. میں تو سمجھتا ہوں کہ آج بھی جو سلوک اس کے ساتھ ہو رہا ہے, کبھی بھی کسی پاکستانی کے ساتھ ایسا سلوک نہیں ہوتا. اور عادل ایک اور چیز ہے, آج بھی جو اس کے ساتھ سلوک ہو رہا ہے, اگر وہ اس سے آدھا سلوک بھی ایک پیج والا حکومت وقت کے ساتھ ہو جائے تو ملک سٹیبل ہو سکتا ہے. سر میں بالکل وقت ختم ہو گیا, مجھے 30 سیکنڈ 40 سیکنڈ میں اگر جواب دے سکیں. مریم صاحبہ نے کہا ہے کہ جنرل فیض جو ہیں ان کے خلاف ثبوت ہیں ان کے پاس کہ وہ اس سارے پروسیس کا حصہ رہے ہیں, تو کیا واقعی ثبوت ہے یا پھر یہ سیاسی بیانیہ ہے, یا ثبوت ہیں آپ لوگوں کو؟ دیکھیں, ہمارے پاس تو ثبوت اس وقت بھی تھے جب ہم نے گجرانوالہ جلسہ میں نام حاضر سروس لوگوں کا لیا تھا, اس وقت بھی ثبوت تھے, آج بھی ثبوت ہیں. تو آپ کہہ رہے ہیں کہ ثبوت ہیں؟ بالکل ہیں. وہ کسی فورم پہ لے کے بھی جائیں گے یا بس صرف؟ بھائی میری بات سنیں نا, اس سے پہلے جس فورم پہ ثبوت لے کے جانے تھے ارشد ملک کے یا ثاقب نثار کے یا دیگر لوگوں کے, یا جسٹس شوکت صدیقی ثبوت لے کے گئے جنرل فیض کے حوالے سے, کیا بنا ہے اس کا؟ اوکے, تو آپ کے خیال میں کچھ نہیں ہونا. میاں صاحب واپس کب تک آئیں گے میاں صاحب, کیونکہ آپ اس سے پہلے بہت ہوپ فل تھے کہ وہ جلد آ رہے ہیں لیکن پھر بہت ٹائم گزر گیا, تو میاں صاحب کیا الیکشن سے پہلے آ رہے ہیں؟ الیکشن کا پروسیس شروع ہونے دیں, آپ کو یہ سوال کرنے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی. پروسیس شروع ہوتا ہی وہ آ جائیں گے انشاءاللہ. تھینک یو سو مچ میاں جاوید لطیف صاحب, وفاقی پاکستان مسلم لیگ نواز کی آپ گفتگو سنی. ناظرین, ایک راستہ تلاش کرنا ہوگا تمام جماعتوں کو مل کے, اور وہ ہے مڈل وے تلاش کر کے انتخابات کی طرف جانا ہوگا. اگر دونوں جماعتیں یا دونوں طرف سے ضد دکھائی گئی تو اس کا نقصان جمہوریت کو ہوگا. عادل عباس کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.